अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ दोस्तों, मैं आपको अपने मोटिवेशनल चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो इसको लाइक और सब्सक्राइब लाज़मी कीजिएगा ताकि मेरा और आपका राब्ता मुमकिन हो सके। अज़ीज़ दोस्तों, अहले कबूर जिनके बारे में इरशाद गिरामी है कि वो जब इस दुनिया को छोड़कर अ, बका की तरफ रवाना हो गए हैं, तो उनके ऊपर जो आज़माइशें हैं, जो कि अल्लाह अज़्ज़ व जल की तरफ से आई है और जो आती हैं उनके ऊपर, उनका तज़किरा जा-बजा अहादीस मुबारका में मिलता है और इसके अलावा कुरान करीम फुरक़ान हमीद भी मौजूद है। इंसान को अल्लाह अज़्ज़ व जल ने कई एक मौक़े के ऊपर वार्निंग दे रखी है कि इंसान, तुझे मैंने किस चीज़ के लिए पैदा किया था और तू किधर जा रहा है। अज़ीज़ दोस्तों, इंसान एक महज़ जो है अपनी पैदाइश के ऊपर नज़र दौड़ाए तो शायद उसको पता लग जाए, लेकिन हम हैं कि समझ नहीं पाते और अपनी सारी की सारी ज़िंदगी जो है और तमाम तवानाइयाँ जो हैं इस हिर्स और हवस में गुजार देते हैं कि हमारा आने वाला जो नस्ल है, हमारा जो कुटुंब है, हमारा जो ख़ानदान है, वो खुशहाल रहे और उनकी ज़िंदगी आसान करके हम इस जहाँ को छोड़कर बका की तरफ रवाना हों। अज़ीज़ दोस्तों, किसी को क्या पता कि एक इंसान जो कल बादशाह के कुर्सी के ऊपर बैठा हुआ था, आज उनकी औलाद जो है वो दर-बदरी की ठोकरें खा रहे हैं। थोड़ी-सी आपको एक आगाही देता चलूँ कि आप माज़ी में मुग़ल शहंशाहों के कई एक किस्से आप सुन रखे होंगे आपने। आपको पता होगा कि उनके यहाँ बड़ी-बड़ी महफ़िलें लगा करती थी। उन्होंने ज़्यादातर अपने जो मुसलमान थे, उनकी खिदमत और कौम की जो बका है, उसके लिए अपना वक़्फ़ करने के बजाय अपना कीमती जो वक़्त था, जो कीमती असासा था, उनके सुपुर्द करने के बजाय, उनके लिए कुछ करने के बजाय, उन्होंने ज़्यादातर अपने इश्किया दास्तान रक़म की और उसके बाद उनके आखिरी शहंशाह जो थे बरसग़ीर के, जिनका नाम बहादुर शाह ज़फ़र था, उनको अपने देश में, अपने मुल्क में कब्र भी नसीब नहीं हुई और वो रंगून में, जो कि बर्मा में मौजूद है, वहाँ मदफ़ून है और उन्होंने अपनी बेचारगी का एहसास भी दिलाया। मरते वक़्त उन्होंने चंद अशार भी कहे जो कि ज़बान ज़द-ए-आम पे हैं। थोड़ा-सा हमारे हुक्मरान और हम लोग थोड़ा-सा इस तरफ तवज्जो दें तो शायद हम भूले भटके हुए लोगों की तरह साइड पे चलकर अपनी ज़िंदगी को बर्बाद न करें, जो कि बहुत कलील है। सबसे बड़ी जो ज़िंदगी है वो आखिर की ज़िंदगी है, बका की ज़िंदगी है, जिसका सबसे पहला मरहला कब्र है और कब्र में मौजूद जो हमारे आबा व अजदाद हैं, उनका कोई परसाल हाल नहीं है, क्योंकि जब इंसान इस जहान फ़ानी को छोड़कर बका की तरफ रवाना होता है तो उसका जितना भी किया धरा है, जो भी कुछ है, वो सब का सब यहाँ ही रह जाता है सिवाय उसके अमाल के। इंसान को अपने अमाल के निस्बत से अल्लाह अज़्ज़ व जल उसकी आसानियाँ पैदा करेगा और उसने जो कुछ कार्य खैर के काम किए होंगे वो उसके काम आएँगे, लेकिन दिखलावे की नीयत से नहीं, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह अज़्ज़ व जल की रज़ा की खातिर किए होंगे और वो उसके काम आएँगे और उसमें उसके अहल व इयाल भी शामिल हैं। अगर उसने अपने बच्चों की अच्छे तरीके से तरबियत की होगी और उनके ऊपर जो वक़्फ़ किया होगा, जो वक़्त उनके ऊपर लगाया होगा, उनकी तालीम और तरबियत और उनकी अखलाकी इक़दार को इतना अच्छा बनाया होगा कि वो दीनदार होंगे और ईमान के ऊपर जो है वो भरा जमा होंगे और उनका ईमान जो है कई एक मुतज़लज़ल कर देने वाली अशया के साथ बह जाने के बजाय वो अपनी जगह पे टिके होंगे, तो अल्लाह अज़्ज़ व जल उसका सवाब भी उस मरहूम को देगा।
یہ ہمارا ایمان کا حصہ ہے کہ ہم اپنے اولاد کو بھی اچھی جو ہے لائن دے کر جائیں، ان کو اچھے پیج پہ ڈال کر جائیں، نہ کہ ان کے لیے دھونس دھاندلی سے اور کرپشن کے مال سے یا اس ناحق کے پیسے سے جو کہ آگ کے انگاروں کی مانند ہے، وہ لا کر ان کے سپرد کر کے جائیں اور کل کلا وہ ہمارے لیے عذاب کا سبب بن جائے۔ عزیز دوستو، حدیث مبارکہ ہے کہ کسی فرد نے یا کسی بندے نے، کسی مومن نے اگر دوسرے مومن کا زمین کا ایک ٹکڑا جتنی اس کی رقبے کی ناپ تول ہے وہ اس نے اس کا ہڑپ کر لیا تو وہ اس کے کل کلا گلے کے توق بن جائے گا، چاہے وہ 1 ایکڑ میں، چاہے ایک کنال میں، چاہے ایک مرلے میں۔ عزیز دوستو، یہ کنال، مرلے، یہ جتنے بھی دولت اور جو بھی دینار ہیں، یہ سب یہاں کے کام کے ہیں، اور اس دنیا کے اندر ان کا سب سے بہترین مصرف یہی ہے کہ ہم غریب لوگوں کے اوپر ان کا خرچ کریں، حقداروں کو حق دیں، لیکن ہم اس سے کوسوں دور ہیں۔ ہم نے کبھی بھی یہ نہیں سوچا کہ ہم نے اس جہاں کو چھوڑ کر اگلے جہاں اللہ عز و جل کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ اگر ہمیں یہ یاد ہو، اگر ہم اپنے سیدھے راستے پہ ہوں، اللہ عز و جل کی بتائے ہوئے راستے اور نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہدایتوں کے اوپر ہم عمل کرتے ہیں تو شاید ہم بھی ان میں نام لکھوانے کے قابل ہو سکتے ہیں جو کہ جنت کے باسی ہوں گے۔ لیکن بڑی بدقسمتی ہے ہماری کہ ہم بے خبر ہیں، باخبر ہو کر بھی بے خبر ہیں۔ ہم نے روز اپنے جنازے اپنے کاندھوں پہ قبرستان کو پہنچانے ہوتے ہیں، لیکن ہم اس سے سبق نہیں سیکھتے اور آئے دن کسی نہ کسی طور پہ ہم لوگوں کا حق غصب کرتے ہیں۔ اہل قبور اللہ عز و جل سے فریاد کرتے ہوں گے کہ اللہ ہمیں ایک مرتبہ پھر موقع دیجیے تاکہ ہم جا کر دنیا میں ہم سر سجدے میں رکھ کر پوری کی پوری زندگی سجدے میں گزار لیں۔ یا اللہ، ہمیں تو یہ علم ہی نہیں تھا کہ ہم بے خبر رہے، ہمیں بتلانے والے بتاتے رہے، ہم ان کی مذاق اڑاتے رہے، ہمیں احادیث کریمہ پڑھ کر سنائے جاتے تھے، ہمیں قرآن کریم فرقان حمید چیخ چیخ کر بتا رہا تھا کہ ہمیں کس راستے پہ چلنا ہے، کس راستے کا ہم نے انتخاب کرنا ہے، لیکن ہم تو مال اور دولت کی ہوس اور حرص میں اپنے بچوں کی بنیادی ضروریات میں ایسے کھوئے ہوئے تھے کہ ہم نے اچھے برے کی تمیز نہیں رکھی اور ہم کھاتے گئے لوگوں کا حق، اور آج ہم لینے کے دینے پڑ جائیں گے۔ یا اللہ، ایک مرتبہ ہمارے پر رحم کر دے۔ حکم ربی ہوگا کہ آپ کو میں نے موقع دیا، آپ کو میں نے زندگی دی، میں نے آپ کو وہاں ایمان کے ساتھ مشرف کیا، ایمان والوں کے گھر میں پیدا کیا، یہی سب سے بڑی شکرانے کی گھڑی تھی آپ کے لیے، لیکن آپ نے ایمان پا کر بھی بے معنوں والے کام کیے، آپ سیدھے راستے پہ نہیں چلے، آپ اپنی زندگی کو زہر آلود کرتے رہے اور لوگوں کا حقوق غصب کرتے رہے۔ یہ چاہے کہ آپ کو موقع ہی نہ ملا، ملک الموت نے آ کر آپ کو گھیر لیا اور اب میرے سامنے آپ کھڑے ہیں، میں حق طالب ہوں، میں تو حق کرنے والا ہوں۔ اللہ عز و جل نے ہمیں اس لیے پیدا نہیں کیا کہ ہم زمین پہ آ کر فتنہ اور فساد برپا کریں، لوگوں کے حقوق غصب کریں، اپنی طاقت کے بل بوتے کے اوپر، اپنی جو ایک سوسائٹی کے اندر حیثیت ہے اس کے بل بوتے کے اوپر ہم لوگوں کا حق غصب کریں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ ہمیں سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ خدا حافظ۔